हर बार मेरे सामने आती रही हो तुम, हर बार तुमसे मिलके बिछड़ता रहा हूँ मैं। क्या कहने जॉन भाई, तुम कौन हो ये खुद भी नहीं जानती हो तुम। वाह। मैं कौन हूँ ये खुद भी नहीं जानता हूँ मैं। तुम मुझको जानकर ही पड़ी हो अज़ाब में, और इस तरह खुद अपनी सजा बन गया हूँ मैं। क्या कहने, तुम जिस जमीन पर हो मैं उसका खुदा नहीं, बस सरबसर अजियत व आजार ही रहो। वाह। बेजार हो गई हो बहुत जिंदगी से तुम, बेजार हो गई हो तो बेजार ही रहो। क्या कहने, तुम खून थूकती हो ये सुनकर खुशी हुई, इस रंग इस अदा में भी पुरकार ही रहो। क्या कहने, मैंने ये कब कहा था मोहब्बत में है नजात, मैंने ये कब कहा था वफादारी रहो। वाह वाह। जब मैं तुम्हें नशाते मोहब्बत न दे सका, हमने कभी सुकून रिफाकत न दे सका। जब मेरे सब चरागे तमन्ना अब आते हैं मजू भाई, कुमार भाई, जब मेरे सब चरागे तमन्ना अब आते हैं, जब मेरे सारे ख्वाब किसी बेवफा के हैं, फिर मुझको चाहने का तुम्हें कोई हक नहीं, तन्हा कराने का तुम्हें कोई। क्या कहने, अम्मार इकबाल साहब का वो शेर है कि मैंने चाहा था कि जख्म भर जाएं, जख्म ही जख्म भर गए हैं मुझ में। एक रात एक एहसास लिखेंगे, हर कोई पढ़ सके इतना साफ लिखेंगे। वैसे बहुत शिकायत है तुझसे है जिंदगी, वैसे बहुत शिकायत है तुझसे है जिंदगी। अब हम हमारे बारे में किताब लिखेंगे। है लिपटा हुआ दिल से किसी राज की सूरत, वो शख्स जिसको मेरा होना भी नहीं है। ये इश्को मोहब्बत की रिवायत भी अजब है, पाना भी नहीं है उसे खोना भी नहीं है। जिस शख्स की खातिर तेरा ये हाल है मोहसिन, उसने तेरे मर जाने पे रोना भी नहीं है। एक उदासी जो इतने लोगों में नाम लेकर पुकारती है मुझे, एक उदासी जो इतने लोगों में नाम लेकर पुकारती है मुझे। मैं सुखन में हूँ उस जगह के जहाँ सांस लेना भी शायरी है मुझे। मैं के कागज की एक कश्ती हूँ, पहली बारिश ही आखिरी है मुझसे। रुखसत हुआ तो आंख मिलाकर नहीं गया, वो क्यों गया है ये भी बता कर नहीं गया। यूं लग रहा है जैसे अभी लौट आएगा, जाते हुए चिराग बुझा कर नहीं क्या गया। कहने, क्या कहने, अपनी महरूमी के एहसास से शर्मिंदा हैं, अपनी महरूमी के एहसास से शर्मिंदा हैं। खुद नहीं रखते तो औरों के बुझाते हैं चराग। तुम बताओगे मुझे आग में है हिद्दत कितनी, इश्क हो जाए तो हो जाती है शिद्दत कितनी। लोग मिलते हैं बिछड़ते हैं चले जाते हैं, हाँ मगर मिलके बिछड़ने की है इद्दत कितनी। करोगे याद तो हर बात याद आएगी, गुजरते वक्त की हर मौज ठहर जाएगी। ये चांद बीते जमानों का आईना होगा, भटकते अब्र में चेहरा कोई बना होगा। उदास राह कोई दास्तां सुनाएगी, करोगे याद तो हर बात याद आएगी। गली के मोड़ पे सूना सा कोई दरवाजा, तरसती आंखों से रास्ता किसी का देखेगा। निगाह दूर तलक जाके लौट आएगी, करोगे याद तो हर बात याद आएगी। ਅਸੀਂ ਉਜੜੇ ਲੋਗ ਮੁਕੱਦਰਾਂ ਦੇ, ਵੀਰਾਨ ਨਸੀਬ ਦਾ ਹਾਲ ਨਾ ਪੁੱਛ। ਤੂੰ ਸ਼ਾਕਿਰ ਆਪ ਸਿਆਣਾ ਹੈ,
ਸਾਡਾ ਚਿਹਰਾ ਪੜ, ਹਾਲਾਤ ਨਾ ਪੁੱਛ। نہ حریف جاں نہ شریک غم، شب انتظار کوئی تو ہو، کسی بزم شوق میں لائیں ہم، دل بے قرار کوئی تو ہو۔ یہ اداس اداس سے بامدر، یہ اجاڑ اجاڑ سی رہ گزر، چلو ہم نہیں نہ صحیح مگر سرے کوئے یار کوئی تو ہو۔ اب فقط عادتوں کی ورزش ہے، اب فقط عادتوں کی ورزش ہے، روح شامل نہیں شکایت۔ ندیم اختر صاحب کا شعر ہے کہ جہاں تک مجھ سے مطلب ہے جہاں کو، وہیں تک مجھ کو پوچھا جا رہا ہے۔ جہاں تک مجھ سے مطلب ہے جہاں کو، وہیں تک مجھ کو پوچھا جا رہا ہے۔ زمانے پر بھروسہ کرنے والوں، بھروسے کا زمانہ جا رہا ہے۔ دستک جو نہیں اس کی میسر اسے کہنا، دیوار میں ایک زخم ہے یہ در اسے کہنا۔ ہر اشک تو آنکھوں سے بہایا نہیں جاتا، ہر اشک تو آنکھوں سے بہایا نہیں جاتا، کچھ زخم تو رہ جاتے ہیں اندر اسے کہنا۔ اس سمت اٹھا لے گئے ہم شیشہ جاں کو، جس سمت سے آیا کبھی پتھر اسے کہنا۔ پوری ہمت جٹا کے جاتے ہیں، آدھے راستے سے لوٹ آتے ہیں۔ پوری ہمت جٹا کے جاتے ہیں، آدھے راستے سے لوٹ آتے ہیں۔ پہلے بس نام بھولا کرتے تھے، پہلے بس نام بھولا کرتے تھے، اب تو چہرے بھی بھول جاتے ہیں۔ کہ گمان میں بھی نہ تھا کشتیاں جلاتے ہوئے، کہ پھر سے عمر لگے گی انہیں بناتے ہوئے۔ تو جان لینا کہ آنسو چھپا رہا ہوگا، اگر وہ مڑ کے نہ دیکھے یہاں سے جاتے ہوئے۔ عشق میں اپنا دام مروت اتنا گرا دیا، کسی کی فقط ہنسی لگی مجھے کمانے میں، خود سو رہا ہے اسے معلوم نہیں وہ، کسی کی نیند کھا گیا ہے انجانے میں۔ جو عمارت کسی کی شرارت سے ڈھہ گئی، ایک ماں کی عمر لگی تھی بنانے۔ کوئی بھی ملال نہیں، صرف ایک سوچ ہے، خود ہی کو کھو دیا کسی کو پانے۔ مجھ کو ایک پھل بھی نہیں توڑنے دیتا تھا کبھی، مجھ کو ایک پھل بھی نہیں توڑنے دیتا تھا کبھی، اور کہتا تھا کہ اس باغ کی مالک تو ہے۔ دل کے شیشے میں مجھے اس نے اتارا تو کہا، اس کی پہلی تو نہیں آخری مالک تو۔ ذرا سی بات پہ نم دیدہ ہوا کرتے تھے، ہم بھی کیا سادہ و پیچیدہ ہوا کرتے تھے۔ اب ہمیں دیکھ کے لگتا تو نہیں ہے، لیکن ہم کبھی اس کے پسندیدہ ہوا۔ کیا بات ہے! ایسی تاریکیاں آنکھوں میں بسی ہیں کہ فراز، ایسی تاریکیاں آنکھوں میں بسی ہیں کہ فراز، رات تو رات ہے ہم دن میں جلاتے ہیں چراغ۔ ساتھ چلنے کا بھی سامان نہیں ہوتا ہے، کیسا مفلس ہے پریشان نہیں ہوتا۔ مسئلہ آپ کا یہ ہے کہ بھری محفل میں آپ ہوتے ہیں میاں دھیان نہیں ہوتا۔ یہ روایت میرے حجرے کی رہی ہے اب تک، دوست آ جائے تو مہمان نہیں ہوتا۔ بہن تو مرگ پہ ہوتا ہے ہمارے ہاں بھی، اتنا سج دھج کے میری جان نہیں ہوتا۔ مجھ کو تو ہوش نہیں، تم کو خبر ہے شاید، مجھ کو تو ہوش نہیں، تم کو خبر ہو شاید، لوگ کہتے ہیں کہ تم نے مجھے برباد کیا، اس کا رونا نہیں، کیوں تم نے کیا ہے برباد۔
इसका रोना नहीं, क्यों तुमने किया है बर्बाद, अरे इसका रोना है बड़ी देर में बर्बाद। कभी रुक गए, कभी चल दिए, कभी चलते चलते भटक गए, यूं ही उम्र सारी गुजार दी, यूं ही जिंदगी के सितम सहे। कभी नींद में, कभी होश में, तू जहां मिला तुझे देखकर, न नजर मिली न ज़बां हिली, यूं ही सर झुका के गुजर गए। कभी जुल्फ पर, कभी चश्म पर, कभी तेरे हंसी वजूद पर, जो पसंद थे मेरी किताब में वो शेर सारे बिखर गए। मुझे याद है कभी एक थे, मगर आज हम हैं जुदा जुदा, वो जुदा हुए तो संवर गए, हम जुदा हुए तो बिखर गए। चाहता हूँ मैं मुनीर इस उम्र के अंजाम पर एक ऐसी जिंदगी जो इस तरह। इसे सुन के जो आपको याद आएगा ना, मेरा दावा है आप उसे भीज नहीं पाओगे। इरफान जाफरी जी के गजल से ये शेर देखें कि मेरी शिकस्त पे चुपके से मुस्कुराता है, मेरी शिकस्त पे चुपके से मुस्कुराता है, बड़े खुलूस से वो दोस्ती निभाता है मेरा दोस्त मगर कुछ पता नहीं चलता, है मेरा दोस्त मगर कुछ पता नहीं चलता, हर एक से वो मेरे ऐब क्यों गिनाता है, मेरी शिकस्त पे चुपके से मुस्कुराता है, बड़े खुलूस से वो दोस्ती निभाता है। जर्द चेहरे पे जमी धूल सुलगती सिगरेट, एक बोतल का नशा और घड़ी की टिक टिक, बात करने के लिए कोई नहीं तन्हा हूँ, उस पे ये जुल्म